बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, जो बीमार इंसान फजर और असर के वक़्त ये दो सूरतें पढ़ता है, अल्लाह ताला इसे बीमारी से शिफा फरमा देता है। नाज़रीन, इस्लामी रिवायत के मुताबिक फजर और असर के औक़ात निहायत मुबारक और ख़ास है। ये वो औक़ात है जब अल्लाह की रहमतें और बरकतें खुसूसी नाज़िल होती हैं। फजर के वक़्त अल्लाह ताला की रहमत और बरकतें ज़मीन पर उतरती हैं। इस बारे में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स फजर और असर के वक़्त अल्लाह के ज़िक्र में मशगूल होता है, अल्लाह ताला इसे जन्नत में जगह अता फरमाता है। असर के वक़्त भी अल्लाह की रहमत का दरवाज़ा खुलता है और ये वक़्त दुआओं की कबूलियत का ख़ास वक़्त समझा जाता है। इसी वक़्त में इंसान की ज़्यादा दुआ कबूल होती है। बस जो शख्स बीमार हो और फजर और असर के औक़ात में कुरान की दो सूरतें पढ़े तो अल्लाह की रहमत से वो बीमारी से शिफा पा सकता है। मोहतरम नाज़रीन, ये सूरतें पढ़ लीजिए। सर से लेकर पाँव तक जिस्म के अंदरूनी बैरूनी हर बीमारी अल्लाह के फजलो करम से ख़त्म हो जाएगी। जिस घर में कोई भी किसी भी बीमारी में मुब्तला हो, चाहे वो छोटी हो या बड़ी हो, और अगर वो कई सालों से इलाज करवा कर थक चुका हो मगर बीमारी ख़त्म ना हो रही हो, तो अगर वो खुद बीमार हो तो ये सूरतें वो खुद पढ़े। अगर कोई और बीमार हो तो रात को किसी भी वक़्त ये सूरतें पढ़कर इस पर दम कर दें या पानी पर दम कर पिला दें। इंशाअल्लाह ये पुरानी अमल आपके जिस्म के अंदर और बाहर जहाँ भी बीमारी हो उससे दूर कर ख़त्म कर देगा और आपकी ज़िंदगी में सुकून अता होगा। मोहतरम नाज़रीन, ये बात तो मेरे तमाम सुनने और देखने वाले भाई जानते हैं कि कुरान मजीद के हर हरूफ में शिफा है, सवाब है, तसीर है और बरकत रखी गई है। दुनियावी तौर पर जो लोग बीमारियों, अखराजात और परेशानियों की वजह से ज़हनी दबाव का शिकार है, जो हर वक्त सीने पर बोझ समझ करते हैं, छोटी बात पर घबरा जाते हैं, इंशाअल्लाह आज जो अमल मैं आपकी खिदमत में पेश करने जा रही हूँ, इसे मेरे बताए हुए तरीके पर अमल करें तो मैं यकीन के साथ कहूँगी कि आपकी हर बीमारी ख़त्म हो जाएगी। नाज़रीन, आज के अमल को शुरू करने से पहले एक बहुत अहम बात, जो भी अमल, वजीफ़ा या दुआ आपको बताते हैं वो हमारी तरफ से नहीं बल्कि अल्लाह के कलाम पर मबनी होती है। कुरान के अल्फाज, अल्लाह का जिक्र, अल्लाह के नाम, सूरतें, दुआएं, ये सब अल्लाह की तरफ से हैं। अल्लाह ताला अपनी ही किताब के ज़रिए, अपने ज़िक्र के ज़रिए, अपने कलाम के ज़रिए शफा अता फरमाते हैं। बाज़ लोग कहते हैं कि इन वज़ाइफ में कुछ नहीं रखा, तो मैं तो इनसे मोज़बाना अर्ज़ करती हूँ कि हम अपनी तरफ से कुछ नहीं कहते, ये सब कुछ कुरान और सुन्नत पर मबनी है और आप खुद जानते हैं कि अल्लाह के कलामात में कितनी ताकत और तासीर है। इसलिए इन वज़ाइफ पर सच्चे दिल और कामिल ईमान के साथ अमल करना चाहिए ताकि इनका फैज़ मिले। अगर सिर्फ इन सूरतों को पढ़ने से डॉक्टरों और दवाइयों का खर्चा बच जाए और मरीज सेहत याब हो जाए तो ये कितनी बड़ी कामयाबी है। जो शख्स बरसों से बीमारी में मुब्तला हो, इसकी सिर्फ एक ख्वाहिश होती है कि शिफा, और शिफा सबसे बड़ी नेमत है। नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास एक शख्स आया और अर्ज़ किया, मुझे रात को नींद नहीं आती और सुबह उठने पर पूरे जिस्म में दर्द होता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ शख्स, अगर तू रात को पानी पीते हो तो ये आदत तर्क कर दो क्योंकि ये नुकसानदेह है। रात को पानी पीने से बाज़ औक़ात ऐसा दर्द शुरू हो जाता है जिसका इलाज नामुमकिन हो जाता है। हाँ, अगर अल्लाह चाहे तो शिफा दे। पानी बिलाशुबा जिस्म के लिए अहम है मगर रात ज़रूरत से ज़्यादा पीना नुकसानदेह है। जदीद मेडिकल साइंस भी कहती है कि सोने से पहले पानी पीने से नींद में खलल होता है। बैतुल खला के लिए बार बार उठना पड़ता है जिससे जिस्म सर दर्द हो जाता है, गुर्दे सुस्त पड़ जाते हैं और चेहरा हाथ में सूजन आ सकती है। इसीलिए नींद से पहले पानी का इस्तेमाल महदूद रखना चाहिए। पानी की तरह नींद भी ज़िंदगी में बहुत अहम है। 6 से 8 घंटे की नींद इंसान की सेहत पर गहरा असर डालती है। कम या ज़्यादा नींद लेने से मोटापा बढ़ने का खतरा होता है। नींद की कमी इंसान को बीमारियों में मुब्तला कर देती है। एक रात की ख़राब नींद अगले दिन को मुतासर करती है, जहन मुतशिर हो जाता है, तो तवज्जो कम हो जाती है। अक्सर अफराद को नींद के दौरान एक मसला होता है कि वो अचानक जाग जाते हैं, खास तौर
پر رات کے 3 سے 5 بجے کے درمیان کیا؟ آپ نے غور کیا ہے کہ اس وقت آنکھ کھل جاتی ہے، کبھی برے خواب، کبھی پریشانی تو کبھی بے چینی کی وجہ سے نیند ٹوٹ جاتی ہے۔ محترم ناظرین، یہ دنیا آزمائشوں کی جگہ ہے۔ ہر انسان کسی نہ کسی تکلیف یا پریشانی میں مبتلا ہوتا ہے۔ کوئی اولاد کی نافرمانی سے پریشان ہے، کوئی غربت سے، کوئی بیماری سے، کوئی رشتوں کے مسائل سے، نیند کی کمی سے، ان سب کا اثر ہوتا ہے۔ تو آئیے حدیثات نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اور جدید سائنس کی روشنی میں جانتے ہیں کہ اگر رات کو اچانک آنکھ کھل جائے تو کیا کرنا چاہیے۔ اگر آپ رات کو بیدار ہوتے ہیں تو یہ کوئی بیماری نہیں بلکہ خوش نصیبی۔ اس لمحے میں اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے بہت قریب ہوتا ہے۔ اللہ کے فرشتے بندوں کو جگاتے ہیں تاکہ وہ اپنے رب کو یاد کرے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہمارا رب ہر رات آسمانی دنیا پر نزول فرماتا ہے جب رات کا آخری تہائی حصہ باقی رہ جاتا ہے اور اعلان فرماتا ہے، وہ کون ہے جو مجھ سے دعا کرے میں اس کی دعا قبول کروں، کون ہے جو مجھ سے مانگے میں اسے عطا کروں، کون ہے جو مجھ سے مغفرت طلب کرے کہ میں اسے معاف کر دوں، یہاں تک کہ طلوع فجر ہو جاتی ہے۔ ناظرین کرام، غور کیجیے، جب پوری دنیا سوتی ہے، جب ہر زبان خاموش ہوتی ہے، جب ہر طرف اندھیرا چھا جاتا ہے، تب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے سب سے قریب ہوتا ہے۔ وہ رب جو دن بھر ہماری مصروفیات، غفلتوں اور خطاؤں کے باوجود ہمیں رات کے پچھلے پہر بلاتا ہے، آواز دیتا ہے کوئی جو مجھ سے مانگے، ہے کوئی جو مجھ سے معافی مانگے۔ لیکن افسوس، ہم میں سے کتنے ایسے خوش نصیب ہوتے ہیں جو اس وقت جاگتے ہیں، وضو کرتے ہیں، جائے نماز پر سجدہ زیر ہوتے ہیں اور اپنے رب سے راز و نیاز کرتے ہیں۔ ناظرین، آج میں آپ کو جو صورتیں بتانے جا رہی ہوں، یہ قرآن مجید کی ایسی عظیم صورتیں ہیں جو صرف تلاوت سے ہی بیماریوں کو جڑ سے ختم کر دیتی ہے۔ ان 2 صورتوں کو اگر صبح فجر کے بعد اور عصر کے بعد مکمل توجہ، یقین، دلجوئی اور اعتماد کے ساتھ پڑھا جائے تو انشاءاللہ ایسی بیماری بھی ختم ہو جاتی ہے جو برسوں سے جسم کو گھیرے ہوئے تھی۔ ان میں سے پہلی سورت سورہ فاتحہ ہے اور دوسری ہے سورہ اخلاص۔ سورہ فاتحہ کو شفا بھی کہا جاتا ہے۔ یہ سورت اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا ہے اور اسی سورت کے ذریعے دعا کے دروازے کھلتے ہیں، اور سورہ اخلاص جو اللہ کی توحید خالص کا اعلان کرتی ہے، یہ انسان کے دل سے ہر قسم کے خوف، وسوسے، بیماری، جادو، حسد اور نظر بد کے اثرات کو ختم کر دیتی ہے۔ عمل کا طریقہ: نمبر 1، فجر کی نماز کے بعد وضو کی حالت میں ایک جگہ بیٹھ جائیں۔ 2، اول آخر 3 بار درود ابراہیمی پڑھیں، 73 بار سورہ فاتحہ پڑھیں، 114 بار سورہ اخلاص پڑھیں، پھر ہاتھوں پر دم کر کے پورے جسم پر پھیر لیں، یا اگر کسی اور کے لیے پڑھ رہے ہیں تو پانی پر دم کر کے اسے پلا دیں یا اس پر پھونک مار دیں۔ یہ عمل عصر کے بعد بھی اسی ترتیب سے دہرائیں۔ یاد رکھیں، یہ معمول کم از کم 21 دن تک مسلسل کریں، اور اگر شفا یاب نہ بھی ہو تو کم از کم جسمانی، ذہنی اور روحانی سکون ضرور ہوگا اور بہت سی بیماریوں سے نجات مل جائے گی۔ ناظرین، اگر آپ یا آپ کے کوئی عزیز و وقار کسی مہلک بیماری میں مبتلا ہوں، کینسر، دل کے مسائل، شوگر، جسمانی کمزوری، ذہنی دباؤ، نیند کی کمی، بد ہضمی یا کوئی لا علاج مرض، تو یہ قرآنی عمل اللہ کے اذان سے شفا کا دروازہ کھول دے گا، کیونکہ قرآن اللہ کا کلام ہے اور اس کلام سے بڑھ کر شفا کا کوئی ذریعہ نہیں۔ یاد رکھیں، رات کو نیند سے جاگنے پر بھی اگر دل گھبرائے تو فوراً بسم اللہ کہہ کر یہ 2 صورتیں پڑھ لیں، اللہ کے حضور اپنی بیماری یا پریشانی کا ذکر کریں، دعا مانگیں اور اپنے دل کو سکون دیں، انشاءاللہ رب شفا عطا فرمائے گا۔ ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔